جی अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं सरफराज सफ़ी हूँ और आप मेरा वीडियो लॉग देख रहे हैं। मुझे अच्छी तरह से याद है वो हमारा था तो लड़कपन, मतलब टीनेजर्स थे हम, लेकिन वो वाकया मुझे अच्छी तरह से पूरी तरह याद है कि हमारे इलाके में, हमारे एरिया में, साथ वाले गांव में एक मर्द ने एक लड़की के साथ रेप किया। लड़की वालों ने वो रिपोर्ट वगैरह लेकर उसके खिलाफ मुकदमा करवा दिया। तो लड़के वालों ने ये किया कि अपनी ही एक औरत के साथ खुद रेप किया, अपने किसी बंदे से करवा के, तो बराबर का पर्चा कटवा दिया, बराबर दी एफआईआर हो गई। जी, ये हमारा समाज है, ये हम जहां लिव करते हैं, ये वो दुनिया है जहां औरत के लिए और तरह के मामलात हैं और मर्द, वो कहता है पैरों की जुती औरत नूं पूरी आई पाले ही नहीं ते ला के छोड़ देते। मर्द जो भी करता फिरे इस समाज में, उसे मतलब उस उन्हों सत खून माफ। और औरत अगर जरा सी बोल्ड हो, जरा सी चंचल हो, थोड़ी वो पंजाबी च कहते हैं ना अल्लड़ बुटियार, तो हम उस पर उंगलियां सबसे पहले उठाते हैं, फिर उस पर इल्जामात लगाते हैं और बाज़ औक़ात उसे मार देते हैं। हम वो लोग हैं जो माजरत के साथ कि जिंदा बहनों को मार देते हैं, क्या कह के, किस लिए कि ये जो जमीन का टुकड़ा है इसके हिस्से में जाना है ना, इसको मिलना है। वो ना जाए, तहसीलदार को सीधा जाकर कह दे ओ नहीं जी वो मर गई, जमीन मेरे ना ही कर दो। ये बहुत सारे वाकयात हैं जो पंजाब भी नहीं, सिंध, बलोचिस्तान के पी, हर एरिया में, इंडिया पूरा, वहां भी इस तरह के वाकयात होते रहते हैं। और औरत को जिस तरह से हमने एक जानवर समझा हुआ है, मतलब कैटेगरी है ही नहीं इंसानों वाली औरत बेचारी के पास। और ये जो तारीख हम पढ़ते हैं तो बड़ी शान से हम बादशाहों के किस्से जानने की कोशिश करते हैं और पढ़ते हैं जी, बड़ी शान सी उसकी, उन्हें 16 बांदियां रखियां सी, उन्हें 150 बांदी रखी सी, उन्हें 2000 बांदी रखी सी। ये हमारी घुट्टी में शामिल हो गया कि असी औरत नूं इंज ही रखना है, बांदी बना के। मैं अपने एक व्लॉग में गुज़िश्ता दिनों बात कर रहा था, ये जो वो नक दा कोका पे से बात चली थी कि ये जो ज्वेलरी है, ये गुलूबंद या गले का हार, नाक में कोका या नथ, कानों में बालियां, ये वो, जैसे हम अपने बैल को उसके उसकी नाक में नथ डालते हैं ना कि खिंच लिया इधर नूं, ते जदों मर्जी खिंच लिया इधर नूं, चल चल चल, और सीधे मोड़, सज्जे मोड़, खब्बे मोड़। यही कुछ माजी में औरत के साथ होता रहा कि उसकी नाक में नकेल डाली होती थी और ऐसे खींच ली, ऐसे खींच ली, कानों में भी रस्सियां डाली होती थी जो बाद में ज्वेलरी बन गई। और अब तो भाई जी ज्वेलरी जड़ी है हाथ नहीं लाने देंदी, सीधी गल, सोना कितना महंगा, और 1.5 अरब की ज्वेलरी ये आपा बुशरा बीबी, जादू वाली बीबी, ये ले गई थी तोशा खाना से। जो मुकदमा जो फर्द जुर्म आयद हुई है उसमें 65 करोड़ रुपए का तो सिर्फ एक हार ही है, हीरे का हार। हीरे दी ओ अंगूठी वाला भी तुसी ऑडियो सुनिया, मलिक रियाज की बेटी का, 65 करोड़ का। अच्छा, लाहौर के जो पोश एरियाज है ना, मतलब ऐसे कह लें कि जैसे ये फैसल टाउन है, इलामा इकबाल टाउन है, वाबडा टाउन है, इन सारे एरियाज में 2 करोड़ के लगभग 5 मरले का घर मिल जाता है, डबल स्टोरी। जो पुराना बना वो 2 करोड़ से भी कम में मिल जाता है। और 65 करोड़ हिसाब लगाएं उसका सिर्फ गलदा हार। कितने मिडिल क्लास ये बेचारे इन पैसों से घर ले सकते हैं जो किराए पे मरते रहते हैं मेरे जैसे लोग, साल हर साल से किराए पर ये ज्वेलरी की बात हो गई। हम असल बात जो करना चाह रहे हैं वो है कंदील बलोच पे बनने वाली फिल्म वखरी।
फिल्म का नाम तो बड़ा जबरदस्त है, कंदील बलोच। ये कल ही की बात है, 2016 के जुलाई में उसके भाई ने उसे मुंह पे तकिया रख के, उसकी सांस बंद करके, उसकी नाक बंद करके, उसका मुंह बंद करके मार दिया था। रीजन क्या थी? रीजन ये थी कि ये बहुत ही वध गई है, ये आवारा हो गई है, साडी गैरत गवारा नहीं करती। उनकी गैरत तब गवारा करती थी जब कंदील बलोच इतने ज्यादा पैसे कमा के ले जाके अपने माँ बाप को और भाइयों को देती थी, तब ठीक था। लेकिन जब उस कंदील बलोच की वो मौलवी कवि, हाँ कवि है उसका नाम, उसके साथ जब उसकी वीडियो वायरल हुई जिसमें उसने कवि की तस्वीर वो कैप पहनी हुई, को टोपी पहनी हुई है, और कवि जब उसके पीछे लग गया तो उसने बेचारी ने फोन शोन भी किए सहाफियों को कि मैनू बचा लो, मैनू मारन दियां धमकियां आ रही और मैनू कोई मार देगा। मतलब इंटरनेशनल मीडिया से भी उसने बात की, बीबीसी, वॉइस ऑफ अमेरिका, वॉइस ऑफ जर्मनी, ये वो इस हद तक वो बेचारी गई। कौन थी वो कंदील बलोच? 6 उसके भाई, 6 उसकी बहनें, सबसे छोटी। 6 भाई और 6 बहनें, 12, मतलब 1 दर्जन तियां पुत्र जम के उसके माँ बाप ने कंदील बलोच को जना। उसकी शादी भी हुई थी, 1 साल बाद उसकी बेचारी की तलाक हो गई, एक बच्चा है उनका। वो गरीब घर की एक औरत थी, लड़की थी, डेरा गाजी खान के एक गांव में वो पैदा हुई 1990 में। 1990 में डेरा गाजी खान के एक कस्बे में पैदा हुई, तलाक हो गई, घर में गुर्बत है बहुत सारी। उसने ये बस होस्टेस जो होती है, बस में ये जैसे एयर होस्टेस होती है, जहाज में जो सर्विस करती है, इसी तरह से हमारी बसों में कुछ सालों से बस होस्टेस रखने का रिवाज है, जिनके साथ तरह तरह के मिसहैप हुए। कंदील बलोच के साथ भी बस में ऐसा ही कुछ हुआ, जिसकी उसने सोशल मीडिया पे एक पोस्ट लगा दी। वो पोस्ट वायरल हो गई, बहुत सारी वायरल हो गई। उसके बाद कंदील बलोच की सोशल मीडिया पे पहचान बन गई। अच्छा, पहचान बनी तो वो थोड़ी बोल्ड भी हो गई। वो वैसे तो चिड़ी जी सी। मैं मिला हुआ हूँ उस बेचारी से, लाहौर प्रेस क्लब में उससे मुलाकात हुई थी, एक सरसरी सी सहाफियों के साथ, दोस्त कोलीग्स के साथ। वो मतलब सोशल मीडिया पे थोड़ी उसकी धूम मच गई, और वो थोड़ा प्राउडी भी थी, हो गई, मतलब पहले फनी फनी थी, फिर थोड़ी प्राउडी भी हो गई। और जब उसे किसी चैनल वाले ने बुलाना तो उसने कहना, देखिए जी, अपने चैनल की रेटिंग के लिए मुझे बुला रहे। उसने पैसा भी कमाया, नो डाउट अबाउट इट, कि उसने अच्छे पैसे कमाए, और अच्छा पैसा कमा के अपने माँ बाप को देती रही। 5 स्टार होटल्स तक उसकी पहुंच हुई। वो एक दिन जियो के साथ सेलवराइज के शो में आपने देखा होगा कि वो स्विमिंग कर रही है 5 स्टार होटल में, और जिम कर रही है। मतलब माड़ी कुड़ी नूं चंगा लब गया थोड़ा जिहा, खान पीन आसूदगी आ गई। तो वो फिर आप जानते हैं कि इमरान खान के साथ भी उसका एक इश्क का मामला, इस पे मैंने व्लॉग भी किया हुआ है। बुशरा बीबी कौन है, इस हवाले से भी पूरी दुनिया ने सबसे पहले जिस मुंह से, जिस जुबान से बुशरा बीबी का नाम सुना, पिंकी पीरनी का, वो कंदील बलोच थी। वो कह रही थी कि मैं जाननी खान साहब तुसी पिंकी पीरनी दे चक्कर विच हो। पिंकी पीरनी कौन है? बनी गाला में रहती है, पाक पतन की एक औरत है, दम तावीज धागे करती है। ये कंदील बलोच ने बताया था। और उसके बाद पिंकी पीरनी, बुशरा बीबी जो है वो मंजर आम पर आई जब इमरान खान की शादी हुई पिंकी के साथ। कंदील बलोच इमरान खान के गेट पे भी जाके बैठ जाती थी जुमान पार्क में, और मैं आपको पहले भी शायद बता चुका हूं कि वहां जाके सहाफियों को फोन करती थी, हेलो आयो, मैं अपने महबूब के दरवाजे पे आई हाँ, और मैंने हर सूरत खान साहब से मिल के जाना है, आए मेरी फुटेज बनाएं, ये करें वो करें। और जब उसे घर में घुसने नहीं दिया जाता था तो वो बेचारी नारे मारती हुई, लव यू इमरान खान, ये वो करती कराती वहां से चली जाती थी। कवि खान के साथ, मौलवी कवि के साथ जब ये सारा मामला हुआ
تو اس کے بھائی نے اسے مار دیا. جب مار دیا تو پوری دنیا میں عجیب طرح کا ایک تاثر گیا پاکستان کے حوالے سے کہ غیرت کے نام پر ایک شوبز سٹار، ایک ماڈل، ایک جیتی جاگتی لڑکی، ایک تھوڑی سی بولڈ زیادہ معصوم لڑکی، اس کو اس کے بھائی وسیم نے اپنے دوسرے بھائی کے ساتھ مل کر مبینہ طور پر مولوی کبھی کے ساتھ کچھ لین دین کر کے اس کو مار دیا. کبھی مولوی کبھی بھی پکڑا گیا اس کیس میں، لیکن وہ چھٹا گیا. اور اس کا باپ اس قندیل بلوچ کا، بیسیکلی اس کا نام فوزیہ تھا، اور فوزیہ کا جو باپ ہے وہ کہہ رہا تھا اور ماں کہہ رہی تھی کہ ہم نے ہماری بے گناہ بچی کو، معصوم بچی کو، اتنی پیاری بچی کو، اتنی اچھی بچی کو، اتنی مسکراہٹوں سے بھری ہوئی بچی کو قتل کیا گیا ہے، ہم معاف نہیں کریں گے. لیکن انہی ماں باپ نے اپنے بیٹوں کو معاف کر دیا اور وہ دندناتے پھرتے ہیں، آج بھی دندناتے پھرتے ہیں. اس قندیل بلوچ کی یہ جو آنر کلنگ ہے اس پر ارم پروین بلال اس خاتون نے ایک مووی بنائی ہے وکھری کے نام سے، اور اس کے کچھ شارٹس میں نے بھی دیکھے ہیں. اس کی کہانی کو، اس فلم کی کہانی کو جوڑا گیا ہے قندیل بلوچ کے ساتھ. قندیل بلوچ بس ہوسٹس تھی، لیکن یہ جو اس کا جو کردار ہے اس میں قندیل بلوچ کا، اس میں وہ ایک ٹیچر دکھائی گئی. فریال محمود نے وہ کریکٹر کیا، بڑی بولڈ ہے فریال بھی، اور مطلب اسی طرح سے وہ اپنے آپ کو مشہور کرنا چاہ رہی ہے کہ تھوڑے سے کپڑے پہن کر تقریبات میں چلی جائے اور یہ وہ، لیکن کردار اس نے بہت اعلیٰ نبھایا. وہ کردار ہے ایک ٹیچر کا، اسکول ٹیچر کا. ایک پوسٹ لگاتی ہے وہ اسکول ٹیچر سوشل میڈیا پر، اور وہ پوسٹ وائرل ہو جاتی ہے، جیسے کہ قندیل بلوچ کے ساتھ ہوا. اور اس پوسٹ کو لے کر وہ بڑی خوش ہوتی ہے، پاگل ہوتی ہے، اور پھر وہ پوسٹ پہ پوسٹ وہ سوشل میڈیا پہ بہت وائرل ہو جاتی ہے. اسی طرح سے شوبز سٹار بن جاتی ہے. اور پھر وہی جو قندیل بلوچ کے ساتھ ہوا. کہانی اچھی ہے، اور یہ کہانی بھی انہوں نے خود ہی لکھی ہے ارم نے، اور اس کی ڈائریکشن بھی انہوں نے خود ہی دی ہے. اس کے پروڈیوسرز میں کچھ ایک ٹیم ہے پوری جس کے نام ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے جو واقعات ہیں ہمارے سماج میں ہوتے، جن کو نہیں ہونا چاہیے، کسی صورت نہیں ہونا چاہیے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، انہوں نے خواتین کے حقوق کی بات کی، انہوں نے غلاموں کے حقوق کی بات کی. اور جس سماج میں مطلب مرد جو مرضی کرتا پھرے، نہاتا تو تکوڑا، اور خواتین کی آنر کلنگ ہو، خواتین کو جائیداد کے چکر میں مار دیا جائے، خواتین کو، میں نے، اللہ گواہ ہے، میں نے ایک ایسی خاتون کو دیکھا جس کے بھائیوں نے اس کی شادی نہیں کی تھی، وہ بوڑھی ہو رہی تھی، 50-55 ایئرس ہو چکے تھے، 50-55 ایئرس اولڈ تھی وہ خاتون. اور وہ کہہ رہی تھی کہ میرے بھراواں نے میرا بیاہ اس لیے نہیں کیتا کہ زمین دے وچوں حصہ چلا جائے گا مجھے، اور میرا خامد جو ہوگا وہ اس زمین کا وارث ہو جائے گا، یا میرے بچے وارث ہو جائیں گے، تو یہ میرے خاندان کو یہ بات پسند نہیں ہے، اس لیے میری شادی نہیں کی. آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ ہمارے یہاں خواتین کو ورغلانے کا ایک عجیب ڈھونگ تھا کہ اندہ قرآن نال بیاہ کر دو. مطلب صرف اور صرف یہ کہ جو جائیداد ہے وہ بچ جائے. اور یہ جو آنر کلنگ ہے، مطلب بندہ ناتا تو تکوڑا ہے، جو مرضی کرے. اور عورت اگر اپنے آپ کو پالش کرتی ہے، یا اپنے آپ کو شہرت دلاتی ہے، یا اپنے ٹیلنٹ کی بدولت آگے بڑھتی ہے، تو ان خاندان دا نک وڑ دیتا، لہذا انہوں بھی وڑ دو. یہ سلسلے ہمارے یہاں نہ جانے کا کب رکیں گے.
لیکن تکلیف ہوتی ہے قندیل بلوچ کی طرح کے واقعات جو ہیں ہمارے سماج میں، یا وہ مختارہ مائی والا واقعہ دوسری دنیا میں، باہر کی دنیا میں یہ ہمارے ماتھے کے داغ ہیں، سچی بات ہے۔ اور یہ داغ ہمارے چہرے پہ تب تک لگے رہنے ہیں جب تک ہم نے مطلب ہم باز نہیں آ جاتے۔ جب تک باز آنے کا کیا طریقہ ہے؟ آپ دیکھیں کہ گاؤں میں، کسی بھی گاؤں میں کوئی لڑکی کسی لڑکے کے ساتھ محبت کرتی ہے تو بھاگ جانا ہی بہترین حل ہے ان کے پاس، کیونکہ دونوں فیملیاں نے بیاہ تو کرنا نہیں، اور جب وہ ان کے ہتھے چڑھ گئے بھاگے ہوئے بھی تو ان کو مار دینا ہے۔ شہروں میں اب تمیز یہاں تک آ گئی ہے، کو ایجوکیشن تو عام ہے، لیکن آپ نے لاہور یونیورسٹی کا وہ واقعہ بھی دیکھا ہوگا کہ جس میں ایک لڑکے کو ایک لڑکا اپنی محبوبہ کو، اپنی کلاس فیلو کو پھول پیش کر رہا ہوں نا، اور پوری یونیورسٹی نے وہ سین دیکھا، سوشل میڈیا پہ بہت سارا وائرل ہوا۔ اس کے ماں باپ نے انہیں مارا نہیں یار، یونیورسٹی والوں نے، جو وہ اویس رؤف وغیرہ جو ہیں اس کے اونر، وہ رؤف، اس کی بھی ایک کہانی ہے، وہ سٹینو تھا ضیاء اللہ کا، جنرل ضیاء اللہ ڈکٹیٹر کا۔ اور جب یہ جہاد افغانستان شروع ہوا تو جو مال ترکیہ ان کے ابے نے، جنرل اختر عبد الرحمان نے، ہمایوں اختر وغیرہ کے ابے نے، اسی طرح کا کچھ مال اس نے بھی ترکیہ، جس کی وجہ سے اس نے، جن پیسوں سے اس نے بڑی جائیدادیں لاہور میں خریدیں اور یہ یونیورسٹیز بھی بنائیں، اسکول کالجز بنائے، اور فلان ڈھمکان کم وہ ہیں بیسیکلی یہ قصور کا علاقہ، کھڈیاں وہاں کے قریب کے، کھڈیاں کے قریب ان کا گاؤں ہے، وہاں کے کمبو ہیں۔ انہوں نے فوری طور پر اس لڑکی اور لڑکے کا داخلہ بند کر دیا یونیورسٹی میں، لیکن اس کے جو والدین تھے انہوں نے دونوں کی شادی کروا دی۔ یہ فرق ہے ہمارے دیہی کلچر میں اور ہمارے شہری کلچر میں۔ جس دوست نے ابھی تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا، اسے سبسکرائب کر لیں اور اس کی بیل آئیکن ضرور دبا لیں۔ لائک نہیں کر دیتے یار، سادہ جیاں گلاں ہوندیاں اپنیاں، انہاں نوں لائک کر لیا کرو، کمنٹ ضرور کیا کریں۔ اللہ حافظ۔